कासिम साहब आप बैंक गए किसी, और बैंक में आप रिसेप्शन पे गए और आपने कहा अस्सलाम वालेकुम, तो जो बैंक में बैठा हुआ शख्स था उसने कहा वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है, ठीक ठाक हैं आप? तो आपने उसे कहा मैं इधर हूं। उधर कहां वालेकुम अस्सलाम, मैं उधर नहीं, मैं तो सामने हूं। तो वो अच्छा, वो आपकी तरफ देख नहीं रहा, कहीं और काम कर रहा है, और तो आपको अच्छा नहीं लगेगा कि मुझे तवज्जो नहीं दी जा रही। तो ऐसे ही जब आप किसी की तरफ नहीं देखते तो उसे भी ये लगता है कि आप उसको अहमियत नहीं दे रहे, तवज्जो नहीं दे रहे। तो घर के अंदर जब बच्चे आपसे बात कर रहे हो, बच्चों की तरफ देखा करें। अक्सर लोग दुनिया के अंदर क्या करते हैं, वो मोबाइल पे गेमें खेलते रहते हैं। बच्चा कोई बात बता रहा होता है, हाँ हाँ ठीक है, यस यस। वो कस्टमर कोई बात बता रहा होता है, वो जो सामने बिजनेसमैन है वो मोबाइल पे खेल रहा होता है, लैपटॉप पे खेल रहा होता है, कागजों और फाइलों के साथ खेल रहा होता है। जब कोई बात कर रहा हो तो उसकी बात को तवज्जो देने का जो मतलब है वो ये है कि आप उसकी तरफ देख रहे हैं। आई कांटेक्ट आपका उस शख्स की तरफ होना चाहिए। जिस शख्स को आप देख रहे हैं, आई कांटेक्ट उसकी तरफ हो, और आंखों में आंखें ना डाल के आप बात कर रहे हो, उसके फोरहेड पे देखें या माथे पे उसके देख के बात करें। कहीं ऐसे आंखों में आंखें डाल के आप घूरना ना शुरू कर दें, वो कहे मुझे घूर रहा है बंदा। तो इसलिए आपने जब उसकी तरफ देखना है तो उसके माथे पर देखना है। आंखों में रहा, दिल में उतर कर नहीं देखा। आंखों में रहा, दिल में उतर कर नहीं देखा। कश्ती के मुसाफिर ने समंदर नहीं देखा। पत्थर मुझे समझा है मेरा चाहने वाला। पत्थर मुझे समझा है मेरा चाहने वाला। उसने मुझे, मैं मोम हूं, उसने कभी छू कर नहीं देखा। ये फूल मुझे कोई विरासत में मिले हैं। ये फूल मुझे कोई विरासत में मिले हैं। तुमने मेरा कांटों भरा बिस्तर नहीं देखा। तो इसलिए आप जब किसी की तरफ देखते हैं तो इसका मतलब है आप उसको, उसकी तरफ मतवज्जे हैं, आप उसकी बात को सुन रहे हैं, उसकी बात को अहमियत दे रहे हैं। जब अब्बू से घर में आप बात कर रहे हो तो अब्बू की तरफ देखें। अम्मी आपसे बात कर रही हैं, अम्मी की तरफ देखें। बच्चे आपसे बात कर रहे हैं, बच्चे की तरफ देखें। कस्टमर आपसे बात कर रहा है, कस्टमर की तरफ देखें। बॉस आपसे बात कर रहा है, बॉस की तरफ देखें। दोस्त बात कर रहा है, दोस्त की तरफ देखें। ना दाएं देखें, ना बाएं देखें, ना ऊपर देखें, ना नीचे देखें। उस शख्स की तरफ देखें जिससे आप बात कर रहे हैं, तो आपकी कम्युनिकेशन अच्छी और बेहतर होती चली जाएगी। ये तीसरा अहम जुज है बॉडी लैंग्वेज के अंदर। और चौथा आंसर है कि जब किसी की बात से इत्तफाक करें तो अपने सर को हिलाएं, नोडिंग करें। उससे इत्तफाक करें तो हिलाएं। ऐसा ना हो कि आप ऐसे ही बैठ के बात सुनते रहें, उसे पता ही नहीं चले कि ये मेरी बात सुन रहा है, नहीं सुन रहा है, इत्तफाक कर रहा है, डिसएग्री कर रहा है, क्या कर रहा है, इख्तलाफ कर रहा है, इनका हो क्या रहा है। ऐसे रोबोट बन के नहीं सुनते रहना, बल्कि जहां पे आपको फीडबैक देना पड़े आप कहें कि आपने दुरुस्त फरमाया है, ये बिल्कुल ठीक कहा है आपने, एग्जैक्टली ये बात ऐसे ही है, ये बात बहुत अच्छी की आपने, ये एब्सोल्युटली ट्रू, आपने दुरुस्त फरमाया है। यानी फीडबैक देते रहें, ये एक एक लफ्ज का, एक एक जुमले का फीडबैक देते रहें, तो दूसरे शख्स को लगता है कि अच्छा मेरी बात ये शख्स सुन रहा है, इसीलिए ये कह रहा है कि आपने दुरुस्त फरमाया है, ये बात बड़ी ठीक की है, कमाल बात की है, वेरी ट्रू, एग्जैक्टली ऐसा ही है। तो ये कुछ छोटे छोटे अल्फाज जब आप इस्तेमाल करते रहते हैं तो जिससे गुफ्तगू आपकी हो रही है उसको पता चलता है कि आप गुफ्तगू सुन रहे हैं, और फीडबैक भी उसे दे रहे हैं कि आपकी गुफ्तगू मैं सुन रहा हूं, और ये एक एक मैं लफ्ज का फीडबैक भी अंदर अंदर दे रहा हूं। पांचवा जो फैक्टर है वो ये है, अच्छे गुफ्तगू करने के लिए अच्छा लिसनर होना जरूरी है, अच्छी लिसनिंग स्किल होना जरूरी है। अक्सर लोग जो हैं वो गुफ्तगू ज्यादा करते हैं और सुनते कम है, जबकि सुनना भी गुफ्तगू ही का एक अहम अंसर है, एक अहम जुज है। अगर आप सुनेंगे अच्छा नहीं तो आप बात कैसे अच्छी कर पाएंगे। इसलिए लिसनिंग स्किल का होना भी बहुत जरूरी है। जो लोग अच्छा सुनते नहीं है वो अच्छे बिजनेसमैन नहीं बन सकते, वो अच्छे एम्प्लॉय नहीं बन सकते। जो बॉस की बात को सही सुनेगा ही नहीं तो उसे समझ नहीं आएगी, समझ नहीं आएगी तो वो कुछ गलत कर आएगा, जब गलत करके वापस आएगा तो बॉस कहेगा ये तो मैंने कहा ही नहीं था। तो इसका मतलब है उसने सही तवज्जो से सुनी नहीं बात।
اگر آپ بچوں کی بات صحیح طرح سنیں گے نہیں تو آج کل تو بچے کہہ دیتے ہیں ماں باپ کو کہ ابو موبائل سائڈ پہ رکھیں، بابا موبائل کو ادھر رکھ دیں تو کیونکہ انہیں لگ رہا ہوتا ہے کہ میرے ابا یا میری ماما صحیح طرح بات نہیں سن رہے، تو بچے کہہ دیتے ہیں کہ بابا موبائل کو سائڈ پہ رکھیں، یہ موبائل کو ادھر رکھ دیں، میرے ساتھ کھیلیں، میری بات سنیں۔ تو یہ بڑا اہم آج کا زمانہ ہے کہ ہمیں خود ہی احتیاط کرنی چاہیے کہ ہم جب سن رہے ہوں تو ہم تن گوش دوسرے کی بات سن رہے ہوں، ایسا لگے دنیا میں کوئی اور کام ہمیں نہیں ہے، ہم صرف اس بچے کی، ابو کی، امی کی، بھائی کی، اپنے کسٹمر کی، کلائنٹ کی، اپنے باس کی، اپنے دوست کی بات سن رہے ہیں، بس ہم دنیا معافی سے ہمارا تعلق ختم ہو جائے، ہم صرف اس 10 منٹ میں، اس 5 منٹ میں ایسا سنیں کہ وہ شخص کہے کہ واہ بھی واہ، کمال ہو گیا۔ تو یہ سننے سے دوسرے شخص کو لگتا ہے کہ آپ نے اسے اہمیت دی ہے۔ جب کسی کی بات کو آپ صحیح طرح سنتے ہیں، وہ کسٹمر کہتا ہے یہ میری بات کو اہمیت دی جا رہی ہے، وہ امپلائی کہتا ہے میرا باس مجھے اہمیت دے رہا ہے، باس کہتا ہے میرا امپلائی مجھے اہمیت دے رہا ہے، دوست کہتا ہے میرا دوست مجھے اہمیت دے رہا ہے۔ اگر آپ کسی کو صحیح سنیں گے نہیں، توجہ سے نہیں سنیں گے، تو وہ کہے گا یہ تو سن ہی نہیں رہا، مجھے میری بات میں دلچسپی نہیں رکھتا، تو وہ ان امپورٹنٹ فیل کرنا شروع کر دے گا کہ مجھے اہمیت نہیں دی جا رہی۔ کہ کون کون میری بات سمجھ رہا ہے، ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں کہ کس کس کو میری بات سمجھ آ رہی ہے جو میں شیئر کر رہا ہوں آپ کے ساتھ۔ ایسا تو نہیں کہ میں ہی بولتا جا رہا ہوں، خالی کچھ لکھ رہے ہیں نکات، کچھ اہم اہم پوائنٹس لکھ بھی رہے ہیں کچھ ساتھی، ویل ڈن۔ تو لسننگ از ویری امپورٹنٹ۔ آج کے بعد اپنے آپ کو ایک اچھا سامع بنائیں، جو اچھا سامع ہے، جو اچھا سننے والا ہے، وہی اچھا کمیونیکیٹر بنتا ہے۔ جو اچھا سن نہیں سکتا وہ اچھا کلام نہیں کر سکتا، وہ اچھی گفتگو نہیں کر سکتا، وہ اچھا کمیونیکیٹر نہیں بن سکتا۔ اور جو تیسرا حصہ ہے کمیونیکیشن کا، اسے کہتے ہیں ٹونیلٹی، یعنی آپ کی آواز، آپ کی جو آواز ہے اس کی جو ٹون ہے اسے ٹونیلٹی کہتے ہیں۔ ٹونیلٹی میں 3 ایریاز ہیں۔ پہلا ایریا ہے والیوم۔ والیوم کا مطلب ہے کہ آپ کی آواز کتنی اونچی یا کتنی دھیمی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ، کئی لوگ ہوتے ہیں وہ فون کسی کو کرتے ہیں اور فون کرتے ہیں، ہلو کیا حال ہے، ٹھیک ٹھاک، سب خیریت، وہ دوسرے سارے بندے ہل جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ایک بندے کا فون سن رہا ہے یا 50 بندوں کو سنا رہا ہے، یہ ہو کیا گیا ہے اس کو۔ کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا وہ بس کے اندر جا رہے ہوتے ہیں، وہ اپنا فون سنتے ہیں، سارے بس والے بےچارے پریشان ہونا شروع کر دیتے ہیں، مسئلہ کیا ہو گیا ہے؟ تو اس کا والیوم بہت اونچا تھا، اتنا اونچا رکھنے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ وہ ایک بندے کی آواز سن رہا ہے، اسی کو سنانی ہے۔ اچھا، کچھ لوگ اتنا دھیما بولتے ہیں، وہ کہتے ہیں، ان کی کچھ سمجھ ہی نہیں کسی کو آ رہی ہوتی، وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کیا حال ہے، ٹھیک ہے، سب خیریت ہے، آپ سب امید ہے ٹھیک ٹھاک ہوں گے، سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہے۔ اب میری آواز نہیں پہنچ رہی ہوگی آپ تک کیونکہ میں اتنی آہستہ بول رہا ہوں۔ نہ اتنی آہستہ بولنا اور نہ اتنی اونچی بولنا ہے۔ آپ نے دیکھنا ہے کہ اگر 2 بندے ہیں یا 1 بندہ ہے یا 4 بندے ہیں یا 50 بندے ہیں تو اس حساب سے اپنی آواز رکھنی ہے۔ یہ پہلا ہے والیوم۔ ایسا نہ ہو والیوم اتنا چاہیے آپ اتنا کر دیں، اور یا والیوم جو ہے وہ اتنا چاہیے اور آپ اتنا کر دیں۔ تو آپ نے اپنی آواز دوسرے تک پہنچانی ہے، یہ پہلا ہے ٹونیلٹی کے اندر۔ دوسرا، اچھے کمیونیکیٹر بننے کے لیے اپنی آواز کا جب آپ استعمال کرتے ہیں تو آواز میں اتار چڑھاؤ ہونا چاہیے، یعنی آواز کبھی جا رہی ہے اونچی اور کبھی آ رہی ہے نیچے۔ جیسے ایک قاری صاحب تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، تو کون سے قاری کی تلاوت کے اندر ہم گم ہو جاتے ہیں، ہمیں ایسا مزہ آتا ہے کہ گھنٹوں ہم تلاوت سنتے رہیں تو ہم نہ تھکتے نہیں ہیں، ہم بور نہیں ہوتے۔ وہ تلاوت وہ والی ہوتی ہے جس تلاوت میں کبھی قاری صاحب ایسے اوپر چلے جائیں اور کبھی دھیمے ہو جائیں، پھر کبھی اوپر، پھر کبھی دھیمے، ایسے، یعنی ان لہروں کی طرح ان کی آواز ہوتی ہے۔ جیسے وہ قاری عبد الرحمن سدیس ہیں یا قاری عبد الباسط ہیں یا بڑے بڑے جو قراء ہیں دنیا میں، وہ جب قرآن پڑھتے ہیں تو وہ ایسا قرآن پڑھتے ہیں، کبھی ان کی آواز اونچی ہوتی ہے، کبھی نیچے آ جاتی ہے، کبھی اونچی کبھی نیچے، تو وہ لہروں کی طرح ایسے چل رہے ہوتے ہیں۔
तो ऐसे आपकी गुफ्तगू भी होनी चाहिए। कभी गुफ्तगू में आपकी आवाज धीमी हो जाए, कभी स्लो हो जाए, कभी आपकी गुफ्तगू के अंदर जोश आ जाए, वलवला आ जाए, एनर्जी आ जाए, तवानाई आ जाए, कभी आप जरा तेज बोलना शुरू कर दें, कभी आप जरा आहिस्ता आहिस्ता गुफ्तगू ठहर ठहर के बात करना शुरू कर दें। तो ये दूसरा है, इसे कहते हैं राइज एंड फॉल। पहला वॉल्यूम ऑफ योर वॉइस, दूसरा राइज एंड फॉल ऑफ योर वॉइस, और तीसरा है पेस। पेस कहते हैं आप 1 मिनट के अंदर कितने अल्फाज बोलते हैं, इसे आपकी गुफ्तगू की रफ्तार कहते हैं। कुछ लोग बहुत तेज बोलते हैं, उनकी कुछ समझ ही नहीं आती क्या बोल रहे हैं, और कुछ लोग बहुत आहिस्ता बोलते हैं, वो 2 मिनट की बात जो करनी होती है वो 10 मिनट में करते हैं।